पी टी आई के कारकुनान जेल जाना चाहते हैं, ये प्रिजन वैन ओपन खड़ी है, आप उनमें बैठ सकते हैं। आपने कल बड़ी जबरदस्त वायलेशन की है 144 की। इनकलाब पाकिस्तान की दहलीज पे पहुंच चुका है, लोगों ने खौफ के बुत को तोड़ा है, पाश पाश किया, रोंदा है, फिर पाकिस्तान छोड़ के चला जाता है, ये किसकी बात कर रहे हैं? ये हर सर्जरी के बाद थोड़ी सी अकल इसकी और कम हो जाती है। अगर आप गौर करें ना, मैं फ्राइंग पैन से कपड़े प्रेस करती थी, क्या मजलूमियत है। सोबतें होती ना, अभी आपको छू के नहीं गुजरी, जब छू के गुजरी ना तो आपके प्लास्टिक भी पिघलेंगे। जेलों में जो आपके कारकुनान कैद है, मैंने सुना है कि जी ना उनका खाना जाने दिया जा रहा है, ना दवाइयाँ जाने दी जा रही हैं। आने दो हमारी हुकूमत, तुम लोगों को नकेल डाले। पर्चे हो रहे हैं, खान साहब ये रुकने का नाम नहीं, खतून अव्वल को भी बुला लिया। मुच्छड़ राना सनाउल्लाह बंदर को बताना चाहती हूँ, घटिया आदमी, तुम पूरे पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर हो। ये बनाना रिपब्लिक है और ये कैसे हो गया, ये क्यों हुआ, और मरियम इसके ऊपर स्टेटमेंट दो। ये मेकअप करके आके बैठ जाती हो, बकबक मशीन, इसके ऊपर बताओ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर लीडरशिप समेत बहुत से कारकुनान ने, हालांकि सुनने में आ रहा था कि 200 होंगे, लेकिन हजारों की तादाद में कल पंजाब असेंबली के सामने धरना भी दिया, प्रोटेस्ट भी किया और खूब दिल लगा के दफा 144 की धज्जियां उड़ाई। और वहां पे पुलिस की गाड़ियां भी हमें कम नजर आई और लोगों को मजबूरन प्रिजन वैन की छतों पे चढ़ना पड़ा। आज दूसरा शो जो है वो केपीके में लगा है, लेकिन जो कल गिरफ्तार हुए थे उनके बारे में ये सुनने में आ रहा है कि जेल में ना तो उन तक खाना पहुंचने दिया जा रहा है और ना ही दवाइयां पहुंच पा रही हैं। खिलाड़ियों के इस वक्त क्या जज्बात हैं, क्या वो कल थक चुके हैं, ये सारा कुछ जानने के लिए हमने रुख किया है ज़मान पार्क का। तो नई बात डिजिटल के साथ मैं हूं मनान गिलानी और क्या है खिलाड़ियों की कहानी तो जानते हैं उन्हीं की जुबानी। चलिए मेरे साथ। रूह रवां जो रही कल मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। मुहतरमा, क्या बात है कि इंटरनेशनल मीडिया ने और आपने झंडे गाड़ दिए कल, ये तो मेरे ख्याल में हिल गए होंगे पीटीएम वाले कि इतना शौक है आप लोगों को जेल में जाने का। देखें, शौक की बात नहीं है, जो हकीकी आज़ादी है वो कुर्बानी मांगती है। और कल हमारे कारकुनान ने और जिस तरह हमारी सफ़े अव्वल की लीडरशिप ने कुर्बानी दी है, उसकी वाकई तारीख़ में कोई मिसाल नहीं मिलती। वी आर प्राउड ऑफ देम, जितने भी हमारे कारकुनान और हमारे लीडर्स जो गए हैं। इनकलाब पाकिस्तान की दहलीज पे पहुंच चुका है। जिस तरह हम कहते थे कि ये मुल्क को डिफ़ॉल्ट करेंगे, कर दिया इन्होंने। अब इनको लोगों के जो मिजाज, अवाम का रिएक्शन बिल्कुल समझ नहीं आ रहा और इतने बेवकूफ़ लोग हैं, बौखलाहट में बोंगी बोंगी किस्म की स्टेटमेंट्स दे रहे हैं इनकी कनीज़ें। और ये खुद राना सनाउल्लाह को मैं बताना चाहती हूँ, आप ज़रा जब ये इलेक्शन तो अनाउंस हो जाना है, ज़रा कैंपेन करने के लिए निकलना, फिर हम आपकी औकात और आपका पानी चेक। अच्छा, ये मरियम बीबी तो समझ गई है, लगता है मजाज है, क्योंकि वो पहले कहती थी अल्हम्दुलिल्लाह नवाज शरीफ के शहबाज शरीफ जो हैं वो पाकिस्तान के वजीर आजम बन चुके हैं। अब उनकी स्टेटमेंट आती है जी कि पाकिस्तान में मुस्लिम लीग की हुकूमत तो है कोई नहीं जब तक मियाँ नवाज शरीफ साहब नहीं आते। तो मजाज मेरा ख्याल है समझ गई हैं। बेवकूफ़ खातून है, झगड़ेलू खातून है, हर दिन उसने किसी न किसी से दंगा फसाद इंतशार ये बात करनी होती है और बोंगी मारनी होती है। मतलब कैसी, और उसने अपनी जुल्म की दास्तान आपने सुनी है ना, जो सलीम साफ़ी लिफाफा के सामने बैठ के कर रही थी कि मैं फ्राइंग पैन से कपड़े प्रेस करती थी। क्या मजलूमियत है। फ्राई पैन के तो बड़े चर्चे रहे हैं कल चैरिंग क्रॉस। मैडम, स्त्री को मैं ये बताऊं कि बीबी, ज़माने में जो सोबतें होती ना, अभी आपको छू के नहीं गुजरी, जब छू के गुजरी ना तो आपके प्लास्टिक भी पिघलेंगे और आप जो है ना, ये जो लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं, वापस लुटाओगी जायदाद। सच तो वो बोलना शुरू हो गई है, वो कहती हैं कि पाकिस्तान में जो करप्शन करता है वो फिर पाकिस्तान छोड़ के चला जाता है। ये किसकी बात कर रही थी? काफ़ी बेवकूफ़ है। और पता है क्या, ये पूरा ख़ानदान पर्ची माफिया है। वैसे तो पर्ची के बगैर इनको एक लफ्ज़ अगर आप कहोगे ये नहीं बोल सकते, और पर्ची पे जो अंकल्स लिख के दे देते हैं बिलावल और ये तो पपिट्स हैं, डमीज़ हैं, फेक हैं। ये लीडर ऐसे थोड़ा बनते हैं। ब्रांडेड शॉप की दुकान, इसको लगता है महंगी महंगी चीज़ें पहन के 10-12 सर्जरियां करा के तो ये लोगों के ऊपर रूल कर लेगी। या ये हर सर्जरी के बाद थोड़ी सी अकल इसकी और कम हो जाती है। अगर आप गौर करें ना तो आके अपनी पार्टी को ही पहले तो पड़ी है और फिर उसके बाद उन जाके मनाने की कोशिश कर रही है।
اور یہ جو چور ہوتے ہیں نا ان کے لیے صرف ایک ہی جذبہ ہوتا ہے بھاگ جانے کا, اسٹریچر پہ لیٹ کے ایئر ایمبولینس. آپ نے کل بڑی زبردست وائلیشن کی ہے 144 کی, آگے جتنے بھی آپ کے ڈویژنل سطح پہ آپ کرنے جا رہے ہیں وہ بھی اسی جاندار اور شاندار طریقے سے کریں گے. لوگوں نے کل خوف کے بت کو نیست و نابود کیا ہے. سو کے پی کے اندر آج اس سے بھی کڑے مناظر ہیں بائی دا وے, اور کے پی کے کی پولیس کہیں نظر نہیں آ رہی. یہاں جیلوں میں جو آپ کے کارکنان قید ہیں, میں نے سنا ہے کہ جی نہ ان تک کھانا جانے دیا جا رہا ہے, نہ دوائیاں جانے دی جا رہی ہیں, یہ اب ظلم نہیں شروع ہو گیا ان پہ؟ ابھی لیٹسٹ اپڈیٹ یہ رات بالکل نہیں جانے دی شاہ صاحب کی, میڈیسنز اور کپڑے وغیرہ اور کھانا انہوں نے نہیں پہنچانے دیا. اور ابھی ہم نے آج ہائی کورٹ میں صرف یہ پٹیشن دائر کی ہے کہ جو ایک سیاسی قیدی کے جو حقوق ہیں وہ پورے کیے جائیں, اور ہمیں بتایا جائے کہ کس کس جیل میں, کیونکہ شاہ صاحب کو یہ اٹک جیل میں لے گئے ہیں, اینڈ باقی رحیم یار خان, راجن پور, لیا, وہاں پہ ہمارے اسد عمر صاحب اور باقی جو لیڈران ہیں ان کو, اور یہ پورے پنجاب کی دور دراز کی جو جیلیں ہیں وہاں پہ انہوں نے منتقل کیا ہے ہمارے لیڈرز کو. آنے دو ہماری حکومت, ہم غیر آئینی قدم نہیں اٹھائیں گے, آئین اور قانون کے مطابق تم لوگوں کو نکیل ڈالیں گے. اچھا آپ لاسٹ میں آخری سوال یہ ہے کہ خان صاحب جب یہاں سے نکلتے ہیں 15-20 منٹ کا رستہ ہے, وہ 5-6 گھنٹے لگ جاتے ہیں, مطلب کہ ایک تاریخ رقم کر دی اہلیان لاہور نے کہ وہ خان صاحب کے شانہ بشانہ رہے, مگر یہ تاریخیں اور یہ پیشیاں اور یہ جو پرچے ہو رہے ہیں خان صاحب, یہ رکنے کا نام نہیں. خاتون اول کو بھی بلا لیا صاحب کا خاتون, یہ کیسے رکے گا؟ یہ گھٹیا گرے ہوئے لوگ ہیں. دیکھیں نا کہ اس طرف ایک باپردہ ٹوٹل غیر سیاسی ہماری جو بھابھی بھی ہیں, باجی بھی ہیں, ان کے لیے جس طرح سے نوٹسز, بے شرموں کا ٹولہ ہے, یہ گھٹیا لوگوں سے واسطہ ہے ہمارا. اور ایک طرف سندھ کے اندر میں یہ مچھڑ رانا ثناء اللہ بندر کو بتانا چاہتی ہوں, گھٹیا آدمی, تم پورے پاکستان کے انٹیریئر منسٹر ہو. کل جو بارکھان کے اندر 2 دن سے جو قیامت خیز اور جس سے روح کانپ جاتی ہے کہ ایک وہ بیچاری غریب خاتون جس طرح سے وہ قرآن پاک کے اوپر حلف لے کے اپنی فیملی کی پروٹیکشن کی وہ دہائیاں دے رہی تھی, انہیں یہ ریاست بہرحال سیکیورٹی نہیں دے سکی, اور آج ان کے منہ کے اوپر تیزاب گرا کے انہیں کنویں میں پھینکا گیا. یہ بنانا ریپبلک ہے کیا؟ یہاں پہ کوئی آئین قانون ہے یہاں پہ؟ اور یہ کیسے ہو گیا, یہ کیوں ہوا, یہ ہم پاکستانی سوال اٹھاتے ہیں. اور مریم اس کے اوپر سٹیٹمنٹ دو, یہ میک اپ کر کے آ کے بیٹھ جاتی ہو بک بک مشین, اس کے اوپر بتاؤ کہ وہ جس طرح سے وہاں بچی, اس کا کتنے استحصال ہوتا رہا. انسانی بنیادی حقوق کا تو چھوڑ ہی دینا, جس طرح سے جو سٹوری سامنے آ رہی ہے کہ اس ظالم شخص نے اس بچی کا مسلسل اس کو ریپ کیا, اور پھر جس طرح سے ان کو قید و بند کی صعوبتیں سہنا پڑی, اور آخرکار انہیں اپنی جان سے ہاتھ دھونا پڑے. سو میرا وطن عزیز, یہاں پہ استحصال اتنا ہو چکا ہوا ہے, ظلم اتنا بڑھ چکا ہوا ہے کہ اب ہمیں اس ظلم سے آزادی چاہیے, اب ہمیں آئین کی بحالی چاہیے. اور جب آئین کی بحالی ہوگی نا تو کوئی وڈیرا, کوئی سردار, کوئی گنڈا قانون کو ہاتھ میں لینے کا سوچ بھی نہیں سکتا. چوری کا مریم سوچ بھی نہیں سکتی. اور یہ میرے لندن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں, اور اس کے بعد ایک ببلو آ کے کہہ دیتا ہے الحمدللہ ان کے بینیفیشری اونر میری بہن ہے, یہ تصور نہیں ہو سکتا. اور یہ ہمیں ریاست مدینہ کا تانا دینے والوں کو میں بتاؤں, اگر ریاست مدینہ قائم ہو گئی نا تو تم میں سے کسی کے ہاتھ نہیں بچیں گے, تم سارے ٹنڈے ہو گئے, کیونکہ تم نے سب نے چوریاں کی ہیں, اس ملک کو بے دردی سے لوٹا ہے, جس کی وجہ سے آج ہم دیوالیہ ہو گئے ہیں. یہ جتنے لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمارے محنت کش, ہمارے ایماندار لوگ, ان کو پیسوں کے عوض نہ پیٹرول مل رہا ہے نہ روٹی مل رہی ہے. یہ پاکستان اس طرح نہیں چل سکتا. اس کو آئین اور قانون کے مطابق چلنے کے لیے مجھے, آپ کو, ہم سب کو قربانی دینا پڑے گی. ہم قربانی دینے کے لیے تیار ہیں اور ہم دے رہے ہیں. اور اب عوام کو بھی چاہیے کہ فائنل کال جب لیڈر دے تو انہوں نے نکلنا ہے, انہوں نے آنا ہے. تھینک یو. یہاں پر مسرت جمشید چیمہ کا یہ کہنا تھا کہ تب تک جیل بھرو تحریک بند نہیں ہوگی جب تک یہاں پر قانون نافذ نہیں ہوتا اور تحریک انصاف کو انصاف نہیں ملتا. اور سب سے بڑی ڈیمانڈ جو ہے وہ ان کی الیکشن کی ہے. اگر ڈیٹ اناؤنس ہو جائے تو ہو سکتا ہے کہ جو کھلاڑی ہیں اور لیڈران جو ہیں وہ پرسکون ہو جائیں اور پھر الیکشنوں کی تیاریوں میں لگ جائیں. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان منان گیلانی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.